बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज से पहले मेरा किसी औरत से इस तरह पाला नहीं पड़ा था, वो भी ऐसी औरत से। ऐसा भी क्या किया था इसने कि इसके पीछे एक नहीं सैकड़ों मर्द पड़े हुए थे। इसको उन मर्दों से बचाते बचाते मेरे हाथों पर जख्म आ गए, खरोंची आ गई। मेरा कॉल वाला फ़ोन भी कहीं गिर गया, मगर अब मैं इसको ये कैसे समझाता। वो जब से यहाँ आई थी पागलों की तरह पानी पी रही थी, यहाँ तक कि इसने सारा जग खाली कर दिया था। मुझे कहने लगी कि और पानी मिलेगा। मैंने कहा कि पानी मिलेगा, मगर अगर अभी मैं बाहर गया तो मसला हो जाएगा। वो एक तरफ बैठ गई और उसकी आंखों में आंसू भी थे, चेहरे पे डर भी था, आंखों में सवाल भी थे। आंखों में सवाल तो मेरे भी थे कि इसने ऐसा क्या किया था कि इतने सारे मर्द इसके पीछे पड़ गए थे। ऐसी कौन सी चीज़ थी इसके पास जो सारे मर्द इसके पीछे पागल हो गए थे। मैं इससे ये सब कुछ पूछना चाहता था, मगर वो बता नहीं पा रही थी। अभी तो इसकी सांस बहाल नहीं हुई थी। फिर मुझे बताएं कि क्या हुआ है। कहने लगी कि अगर आपको बताऊंगी तो आप यकीन नहीं करेंगे। मैंने कहा कि बताएं मुझे, मैं यकीन भी करूंगा और मदद करने की भी कोशिश करूंगा। वो सारे मर्द आपके पीछे क्यों पड़े हुए थे? उसने कहा कि गलती मेरी ही थी, क्योंकि मेरे पास एक ऐसी चीज़ है जो और किसी औरत के पास नहीं है, और मैंने वो चीज़ सबको दिखाने की गलती कर दी। मैंने कहा कि वो क्या चीज़ है, तो कहने लगी कि अगर आपको दिखा दूंगी तो शायद आप भी पागल हो जाएंगे। मुझे उसकी बात सुन के थोड़ा डर सा लग गया था, क्योंकि मैंने मर्दों को उसके पीछे पागल होते देखा था। वो इसको हासिल करने के लिए कुछ भी करने को तैयार थे। एक दूसरे पर चढ़ रहे थे, धक्के दे रहे थे, आवाज़ें भी कस रहे थे और गालियाँ भी दे रहे थे, पागलों की तरह भाग रहे थे। मैं ये तो नहीं कह सकता था कि मैं पागल नहीं होऊंगा, क्योंकि मुझे पता था कि कुछ भी हो सकता था। फिर इसने मुझे वो चीज़ दिखाई तो मेरे भी कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई थी, क्योंकि मैं सोच भी नहीं सकता था कि उस लड़की के पास कुछ ऐसा होगा। आज एक आम सा दिन था। लाहौर में तो रोज़ ही रश होता है, बड़ा शहर है ना, आसपास इतने लोग नज़र आते हैं। ऐसा लगता है कि ये सारे लोग इस शहर में रहते हैं कि कहीं और से आते हैं, मगर वो इसी किसी शहर के बासी होते हैं। मौसम अच्छा था तो मीनारे पाकिस्तान जाने का इरादा कर लिया। आज इतवार का दिन था। मैं सोच रहा था कि वहाँ बहुत रश होगा, मगर रश क्या, यहाँ पर तो जैसे लोगों का अंबार लगा था। क्या लोगों के लिए तफरीही मुकामात इतने कम हो गए थे कि मीनारे पाकिस्तान पर ही जमा हो गए थे? मैं तो लाहौर में ही रहता था। मेरी छोटी सी दुकान थी। करीब के ही अनारकली बाजार में मेरे पास एक छोटी सी दुकान और एक छोटा सा गोदाम भी था, जिसमें मैंने कपड़ा वगैरह रखा हुआ था। मैं नक्शे दबके का काम करता था और औरतों के कपड़े बनाया करता था। मेरा नाम हुसैन है। मुझे अपनी ज़िंदगी से कोई गिला न था। मेरे माँ बाप गांव में रहते थे और उनके लिए मैं इस बता था। महीने के काफ़ी सारे पैसे भेजा भी करता था अपने माँ बाप को, मगर पूरा महीना ही मैं बोर हो जाता था। मेरा काम दुकानदारी वाला न था, मैं बस बैठ के कपड़े बनाया करता था। इसीलिए आज अपने लिए वक्त निकाल ही लिया। यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के लोग आए हुए थे। कुछ बूढ़े लोग भी थे, मगर ज़्यादातर मर्द ही थे। 8-8, 10-10 लड़कों का टोला बनाकर यहाँ पर लड़के सैर करने के लिए आए हुए थे। लोगों की हरकतें अजीब अजीब सी थीं। हर किसी ने फ़ोन उठाया हुआ था, मुंह फ़ोन की तरफ किया हुआ था और अपनी सेल्फीज बनाने में मसरूफ़ थे, और औरतें भी इसी काम में मसरूफ़ थीं। वहाँ पर बच्चे भी आए हुए थे। गर्मी थोड़ी ज़्यादा हो गई थी। मैं मीनारे पाकिस्तान के ऊपर चढ़ गया और अपने फ़ोन से वीडियो बनाने लगा। मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन के ज़रिए ही नीचे लोगों को देख रहा था, जब मेरी आंखों ने ऐसा मंजर देखा कि मैं हैरान रह गया। वो लड़की 19 या 20 साल की होगी। उसने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे और ग्रीन कलर का दुपट्टा पहन रखा था। वो था वही ग्रीन कलर जो हमारे झंडे का है। ऐसे लग रहा था कि जैसे वो ख़ास तैयार होकर आई थी कि मीनारे पाकिस्तान जा रही है। उसने पाकिस्तानी झंडे के हिसाब से अपने आप को तैयार किया हुआ था। देखने में वो खूबसूरत थी, गोरी चिट्टी थी। मेरी नज़र इस पर इसलिए पड़ी क्योंकि मुझे ऐसे लगा कि कुछ लोग उसको तंग करने की कोशिश कर रहे हैं। मर्दों ने इसके आसपास जरमट्टा बनाना शुरू कर दिया और वो बुरी तरह से चिल्ला रही थी, चीख रही थी। मेरे फ़ोन की वीडियो ऑन थी। मैं वीडियो बनाने लगा, मगर थोड़ी देर के बाद उसकी चीखें बहुत ज़्यादा बुलंद होने लगी और लोग भी आसपास मुंडलाने लगे। मैं समझ गया कि मामला कुछ गड़बड़ है। आखिर हो क्या रहा है? क्या ये लोग मिलकर इस लड़की पर हमला कर चुके हैं, उसको तंग कर रहे हैं, या फिर छेड़ रहे हैं? मगर ऐसा कैसे कर सकते थे?
ایسے بیچ بازار میں سرے عام کون اس طرح کسی کے ساتھ یہ حرکت کرتا ہے؟ پھر یہ سب لوگ کیوں اس لڑکی پر ٹوٹ پڑے تھے؟ اس جگہ پر زیادہ تر جوان لڑکے ہی تھے۔ میں آگے بڑھا اور وہ لڑکی بچاؤ بچاؤ چلا رہی تھی۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ لوگ اس کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے تھے یا پھر اس کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہتے تھے۔ اس کے بال بھی کھلے ہوئے تھے اور اس کے چہرے پر ڈر تھا، دھوپ اور گرمی کی وجہ سے اس کا منہ لال ہو گیا تھا۔ میں آگے بڑھا اور میں نے ایک شخص کا ہاتھ اس کے کندھے سے ہٹایا۔ اس کی اور میری نظر ایک پل کے لیے ٹکرائی اور اس لڑکی نے کہا کہ بچاؤ، اور اس کے بعد پھر میں اسے اس مشکل سے بچانے کی کوشش کرنے لگا۔ کبھی کوئی اس کو اپنی طرف کھینچتا تو کبھی کوئی اس کو اپنی طرف کھینچتا۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اسے بچانے کی کوشش کر رہے تھے، مگر یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بچانے کا یہ کون سا طریقہ ہے۔ پتہ نہیں کس کی بہن تھی، کس کی بیٹی تھی۔ آپ اس کو ایسے کیسے بچانا چاہتے تھے کہ اسے اپنی طرف کھینچ رہے تھے اور اس کے بازو پکڑ رہے تھے یا پھر اس کا دوپٹہ کھینچ رہے تھے؟ میں نے بڑی مشکل سے لوگوں کو ادھر ادھر کیا۔ میں جوان جہان تھا، گاؤں کا رہنے والا، لمبا دھڑنگا تھا۔ میرا ایک دھکا ہی ان سب کے لیے کافی تھا۔ میں نے لوگوں کو ادھر ادھر دھکا دے کے اسے بڑی مشکل سے بچایا، مگر میں نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں کوئی چیز بھی تھی جس کے اوپر اس کا دوپٹہ کیا ہوا تھا، اور وہ اس چیز کو اپنے سینے سے لگائے کھڑی تھی۔ مجھے لگا کہ شاید اس کا موبائل ہوگا، کیونکہ آج کل لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ ہو یا نہ ہو، مگر وہ کرائے اور قرضے اور قسطوں پہ نہ جانے کتنے مہنگے موبائل اٹھا لیتے ہیں، اور پھر اس فون کی اپنی جان سے بھی زیادہ ان کو حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ اس لڑکی نے جب یہ محسوس کر لیا کہ میں اسے ان سب سے بچا رہا ہوں تو وہ تقریباً میرے بازو پر ہی چپک گئی۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے میرا بازو پکڑ لیا اور میں بڑی مشکل سے وہاں سے بچا کر اسے نکلا۔ سامنے ایک رکشہ کھڑا تھا۔ میں نے اسے رکشے کے اندر دھکا دے دیا اور خود بھی بیٹھ گیا اور رکشے والے کو کہا کہ بس چلو چلو، تو رکشے والا بھی چل پڑا، اور میں نے اپنی دکان کے پاس جا کے رکشہ رکوا دیا اور اس کو گودام کے اندر بھیج کے دروازہ بند کر دیا۔ میں خود بھی اندر تھا، کیونکہ میں یہ سوچ کر اور دیکھ کر ابھی تک حیران تھا کہ کچھ لوگوں نے ہمارا پیچھا بھی کیا تھا۔ ایسے بھی کیسے پاگل قسم کے لوگ تھے کہ جو ہمارا پیچھا بھی کر رہے تھے۔ کبھی آپ لوگوں نے کوئی ہالی ووڈ کی فلم دیکھ لی ہو تو بالکل اس فلم والا سین ہی تھا، جس میں انسانوں کو کوئی بیماری ہو جاتی ہے اور وہ ایک دوسرے پر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ وہ تو فلم تھے، مگر میں نے اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھا تھا۔ میرا وجود کانپ رہا تھا، مجھے میرے دل کی دھڑکن کانوں میں سنائی دے رہی تھی، اور میری حالت ابھی بھی سنبھلی نہیں تھی۔ اور جب میری یہ حالت تھی تو اس بیچاری لڑکی کی کیا حالت ہوگی؟ میں اسے کسی طرح ہجوم میں سے بچا کر تو لے آیا تھا، مگر مجھے وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ اس سے پوچھا کہ آپ ٹھیک تو ہیں؟ تو اس نے کہا کہ پانی پانی۔ میں نے اپنے لیے گودام میں ایک بوتل رکھی ہوئی تھی جس میں پانی پڑا ہوا تھا۔ میں نے وہ بوتل اس کی طرف بڑھا دی اور وہ پاگلوں کی طرح پانی پینے لگی۔ آج گرمی بھی بہت زیادہ تھی اور دیکھا جائے تو اس نے بہت کھینچا تانی برداشت کی تھی۔ اس نے سارا پانی ہی پی لیا اور کہنے لگی کہ اور پانی چاہیے، تو میں نے کہا کہ میں آپ کے لیے اور پانی لے آتا، مگر مجھے لگتا ہے کہ وہ لوگ باہر کھڑے ہوں گے، میں باہر نہیں جا سکتا، اور یہ بازار ہے، کوئی گھر نہیں۔ تو اس نے کہا کہ ہاں آپ باہر نہ جائیں، مجھے لگتا ہے کہ وہ لوگ باہر ہوں گے۔ میں نے کہا کہ نام کیا ہے تمہارا؟ تو اس نے کہا کہ میرا نام عائشہ ہے۔ پھر میں نے پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے؟ کیوں وہ سب لوگ تمہارے پیچھے پڑے ہوئے تھے؟ کیا کر رہی تھی تم وہاں پر؟ اور تم کس کے ساتھ آئی ہو؟ تمہارے ساتھ کوئی آیا تھا؟ تو کہنے لگی کہ نہیں، میرے ساتھ کوئی نہیں آیا تھا، میں بالکل اکیلی تھی اور مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ میں نے کہا کہ مجھے بتاؤ کہ کیا ہوا ہے۔ تو اس نے کہا کہ آپ کو بتاؤں گی تو آپ یقین نہیں کریں گے، مجھے 2 منٹ آرام کرنے دیں، میں بہت زیادہ تھک گئی ہوں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم تھوڑا آرام کر لو۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ پلیز آپ باہر مت جائیے گا اور مجھے چھوڑ کے بھی مت جائیے گا، آپ نے میری مدد کی ہے، آپ کی بہت زیادہ مہربانی۔ میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، مدد تو میں نے اس کی کر دی تھی، مگر اب ہم دونوں اس گودام کے اندر تھے اور میں نے دروازہ خود ہی بند کیا ہوا تھا۔ یہ بات اگر بازار والوں کو پتہ چل جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ میں نے یہ دکان کرائے پر لی ہوئی تھی۔ بازار والے ایک دوسرے کی باتوں پہ بہت نظر رکھتے تھے، ایک دوسرے کی دکانوں پہ بھی نظر رہتی تھی، کسی طرح ایک دوسرے کو بدنام کر کے اس کی دکان حاصل کر لی جائے۔ پرانی انارکلی میں اب دکانیں بچی ہی کہاں تھی؟ دکانوں کے پیچھے تو لوگوں نے ایک دوسرے کے اوپر کیس بھی کر دیے تھے۔
کیونکہ یہاں پر اب دکانوں کی جگہ نہیں تھی اور کاروبار سب سے زیادہ ادھر ہی تھا۔ میں نے اسے تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیا۔ مجھے لگا کہ آرام کر لے گی، مگر یہ دیکھ کے میں حیران ہو گئی تھی۔ پتہ نہیں اب سو گئی تھی یا بے ہوش ہو گئی تھی، مگر میں اسے ہاتھ لگا کے چیک نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے اسے پہلے بھی ہاتھ لگایا تھا، مگر وہ تو بچانے کے لیے۔ سوچا کہ اس کو 10-15 منٹ کے لیے آرام کرنے دیتا ہوں، تب تک میں خود بھی تو سنبھل جاؤں۔ میری اپنی حالت کون سی ٹھیک تھی، مجھے بھی تو پتہ چلے کہ میں نے آگے کیا کرنا ہے۔ میں نے جیب سے اپنا موبائل نکالا، کیونکہ جب میں نے اس کو دیکھا تھا میں ویڈیو بنا رہا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ میں کیوں نہ اس ویڈیو کو دیکھوں کہ آخر اس میں ہوا کیا تھا، کیونکہ جس طرف وہ کھڑی تھی میں اسی حصے کی ویڈیو بنا رہا تھا، اور جب فساد شروع ہوا وہ سارے لمحے میرے فون میں قید ہو جانے چاہیے تھے۔ لگتا تو ایسے ہی تھا۔ میں نے جب ویڈیو پلے کی مجھے یقین تھا کہ جو کچھ بھی ہوا ہوگا میں نے ویڈیو میں اسے قید کر لیا ہوگا۔ جب ویڈیو کو پلے کیا اور تھوڑی دیر بعد دیکھا کہ کیا ہوا ہے تو قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ میں نے زوم کر کے دیکھا تو میری جان ہی نکل گئی ہو جیسے۔ اب اس لڑکی کو دیکھ کر میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس کی مدد کر کے میں نے تو اپنے سر پر عذاب لے لیا ہے، کیونکہ یہ لڑکی بالکل بھی اچھی لڑکی نہیں لگ رہی تھی۔ اس ویڈیو میں نے یہ دیکھا کہ اس کے اوپر کسی نے بھی حملہ نہیں کیا تھا۔ مجھے لگا کہ شاید خوبصورت لڑکی کو دیکھ کے مرد اس کے ساتھ کوئی چھیڑخانی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر ان کی چھیڑخانی نہیں ہو رہی تھی۔ اتنی بھی کوئی اندھیر نگری نہیں ہے کہ خوبصورت لڑکی کو دیکھ کے مرد اس پر جھپٹ پڑے ہیں، اور اتنی بھی کوئی یہ زیادہ خوبصورت نہ تھی کہ لوگ پاگل ہی ہو جاتے۔ معاملہ کچھ اور ہی ہو رہا تھا۔ میری یہ ویڈیو اگر کوئی دیکھتا تو وہ بھی میری طرح یہی سمجھتا کہ لڑکوں نے اس لڑکی کو چھیڑا ہے، مگر اصل میں بات کچھ ایسی تھی کہ یہ لڑکی آرام سے کھڑی ہو کر ویڈیو بنا رہی تھی۔ پھر اس کے پاس سے کالے کپڑوں والی لڑکی آئی جس نے اس کو کوئی بات کہی۔ اس نے ایک دفعہ اس کی بات سنی، پھر منہ دوسری طرف کر لیا، مگر اس کالے کپڑوں والی لڑکی نے اسے کوئی اور میں جیسے تلخ کلامی ہونے لگی۔ پھر اس نے اس کے ہاتھ سے کوئی چیز چھین لی تھی اور وہ اس سے چیز لینا چاہتی تھی، اور یہ چیز کو گلے سے لگا کر واپس دینے سے انکار کر رہی تھی۔ اسی کالے کپڑوں والی لڑکی کے ساتھ 2-3 مرد آئے ہوئے تھے، جو شاید اس کے بھائی تھے یا پھر کوئی اس کا شوہر ہوگا یا 1-2 بھائی ہوں گے۔ انہوں نے اس لڑکی پر حملہ کیا اور اس سے وہ چیز چھیننے کی کوشش کی، اور اس طرح کرتے کرتے چھینا جھپٹی اور بھگدڑ مچ گئی۔ یہ بری طرح چلانے لگی کہ مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ پھر کچھ لوگوں نے اس کو بچانے کی کوشش کی، اور وہ لوگ جو اس کو بچانا چاہتے تھے اور اس لڑکی کے ساتھ جو لوگ آئے تھے انہوں نے آپس میں جھگڑا کرنا شروع کر دیا، اور یہ بیچ میں پھنس گئی، اور پھر میں بیچ میں کود پڑا اور اس کو بچا کر وہاں سے بھاگ گیا۔ میں نے ویڈیو کو 3-4 دفعہ دیکھا، تب کہیں جا کے میں نے یہ سب کچھ اخذ کیا تھا، مگر وہ چیز کیا تھی ابھی تک ویڈیو میں نظر نہیں آیا تھا، کیونکہ اس نے اس چیز کو چھین کر فوراً اپنے دوپٹے میں چھپا لیا تھا اور دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اپنے دیا تھا، اور یہ بس وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ اس کا مطلب کہ یہ چور تھی۔ شکل سے تو غریب نہیں لگ رہی تھی، کپڑے بھی بڑے اچھے پہنے ہوئے تھے، میچنگ تو اس نے پوری کی ہوئی تھی، تو پھر اسے یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ غریب تو ہم تھے۔ میں نے اس دکان کا 6 مہینے سے کرایہ نہ دیا تھا۔ لوگ میری دکان کے پیچھے تھے، 2 بہنوں کی شادی کروانی تھی۔ میری ماں مجھے روز کہتی تھی کہ تیرے بھیجے ہوئے پیسوں سے گزارا نہیں ہوتا، یعنی کہ وہی بات کہ مرغی اپنی جان سے جاتی تھی مگر کھانے والے کو مزہ پھر بھی نہیں آتا تھا۔ پورا دن محنت کر کر کے میری نظر کمزور ہو گئی تھی، مگر میرے گھر والوں کے خرچے پورے نہ ہو رہے تھے، وہ مجھ سے خوش نہیں ہو رہے تھے، اور یہ جو یہاں مزے سے سو رہی تھی اس کا مطلب کہ یہی غلط راہ پر تھی۔ ارے جس کے ساتھ برا ہوتا ہے، جو مظلوم ہوتا ہے، اس کو اتنی آسانی سے نیند کہاں آتی ہے؟ نیند تو تب آتی ہے جب دماغ پر سکون ہوتا ہے، اور جس کے ساتھ برا ہوا ہو اس کی نیندیں تو اڑ جاتی ہیں۔ کیا مجھے اس کے ساتھ تلخ رویہ اختیار کرنا چاہیے تھا اور اسے کہنا چاہیے تھا کہ اٹھ کے بیٹھ جاؤ بی بی، بتاؤ یہ سب کیا ہے؟ ویسے ثبوت تو میرے پاس تھا، اس کا مطلب کہ جو لوگ پیچھے پیچھے بھاگتے ہوئے آئے تھے وہ اسی عورت کی جاننے والے تھے، ورنہ کوئی انجان لڑکی کے پیچھے کیوں بھاگتا؟ اور اگر میں نے اس کو اس معاملے کے تحت بچایا تھا تو پھر وہ یہ بھی سمجھ رہے ہوں گے کہ میں بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہوں، یعنی کہ میں بھی چور تھا۔ اب میں اس لڑکی کو جگا دینا چاہتا تھا، اس سے پہلے کہ میں اسے ہاتھ لگاتا وہ خود ہی جاگ گئی، اور وہ چیز ابھی بھی اس نے چھپائی ہوئی تھی۔ میں نے بنا دیر کیے اسے ویڈیو دکھائی اور میں نے کہا کہ اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ تم نے اس لڑکی سے کوئی چیز چھینی ہے اور اس کے بعد شور ڈال دیا۔ تم چور ہو،
कहीं भरी भीड़ में लोगों की जेबें तो नहीं काटती हो और मेरे सामने मजलूम बन गई हो। बैठ के मुझे बताओ मामला क्या है और यहाँ से चली जाओ। इससे ज़्यादा मैं तुम्हारे साथ भलाई नहीं कर सकता। यहाँ से अपने मामले को खुद हल करो। उसकी आंखों में आंसू आ गए और कहने लगी कि ठीक है, आपने मेरी बहुत मदद की, आपकी बड़ी मेहरबानी, मगर क्या आप जानना नहीं चाहेंगे कि वो चीज़ क्या है जिसको छीनकर मैं भाग रही थी? मैंने कहा कि हाँ, बताओ मुझे, क्या है वो चीज़? उसने जब मुझे दिखाया तो मैं हैरान रह गया। ये तो एक बहुत ही भारी सोने का हार था, इतना भारी कि शायद कम से कम भी 15-20 तोले का होगा। मगर वो औरत क्या पागल थी जो ऐसी भीड़ वाली जगह पे 15-20 तोले का सोने का हार पहन के आई थी? फिर तो किसी ने चोरी करना ही था। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना खालिस सोने का हार कभी नहीं देखा था। जो पाकिस्तान में आजकल सोने की कीमत चल रही थी, कम से कम भी ये 40-50 लाख का तो था ही। उसके पीछे तो कोई अपनी जान भी दे देता। फिर चोरी तो बहुत छोटी सी बात है। मैंने कहा कि चोरी करना गलत बात है, बहुत बुरी बात है, ऐसे नहीं करना चाहिए। तो उसने कहा कि मैंने चोरी नहीं की। मैंने सुनकर मैं हैरान रह गया। मैंने कहा कि क्या मतलब? वीडियो में साफ नज़र आ रहा है कि तुम इस औरत के गले से ये हार उतार रही हो। मैंने इसे वीडियो दिखाई और जूम करके भी दिखाई। तो उसने कहा कि हाँ, मैंने उसके गले से ही उतारा था, क्योंकि उसने पहले मेरे पास से चोरी किया था। जब मैं मीनार पाकिस्तान में दाखिल हुई तब ये मेरे पास था। मैं मीनार पाकिस्तान सैर करने नहीं आई थी, और ये कपड़े ये तो मैं हर रोज़ पहना करती हूँ। दुपट्टा किसी और सूट का है और सूट कोई और है, इसीलिए सफ़ेद के साथ सब्ज़ दुपट्टा पहन लेती हूँ। हम लोग बहुत गरीब हैं। किसी शख्स के पास हमारी ज़मीन फंसी हुई थी, वो कब से हमें लारे दे रहा था और हमारी ज़मीन वापस नहीं कर रहा था। फिर इसने बहुत ज़्यादा मुश्किल के बाद हमें ये हार दे दिया और कहा कि ज़मीन के बदले हार ले लो, जबकि ज़मीन हमारी इससे भी ज़्यादा महंगी है। मैं हार को लेकर बीच में से गुजर के इस तरफ जाना चाहती थी, क्योंकि मेरे पास पैसे न थे। अब हार तो नहीं बेच सकती थी, इसलिए सोचा कि मीनार पाकिस्तान से शॉर्टकट मारती हुई जाती हूँ। मेरा अनारकली के बाज़ार के उस तरफ छोटा सा घर है। इसको तो घर भी कहना नहीं चाहिए, मगर वही हमारे रहने की जगह है। तब उस औरत ने मुझ पर नज़र डाली। मैं थोड़ी देर आराम करने को बैठी तो ये मेरे पास आके बैठ गई और उसने देख लिया। मैंने इनसे झूठ बोला कि नहीं, ये सोने का नहीं है, ऐसे ही बस 800-900 का लिया है। मगर वो बड़ी ख़तरनाक थी, इसे सोने की पहचान थी। बस फिर वो मेरे पीछे पीछे थी और मुझे पता भी नहीं चला, और उसने अचानक से मेरे हाथ से छीन लिया और गायब हो गई। 1 घंटे से मैं इसको तलाश कर रही थी। फिर वो मुझे भीड़ में नज़र आ गई और मैंने इससे अपना हार छीना। अगर आपको यकीन नहीं है तो मैं आपको नहीं समझा सकती, मगर यही सच है। ये सारी कहानी हो सकती थी, ये सब कुछ झूठ भी हो सकता था, मगर मुझे उसकी आंखों को देखकर ऐसे लग रहा था कि वो सच बोल रही थी। मैंने कहा कि अच्छा, मैं बाहर देखता हूँ, अगर वो लोग नहीं खड़े तो मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आता हूँगी। मैंने बाहर देखा तो कोई भी ना था। मैं उस लड़की को लेकर फिर से रिक्शे में बैठा। हालांकि उसका घर यहाँ से ज़्यादा दूर ना था, मगर मैं उसे अपने साथ पैदल नहीं ले जाना चाहता था। उसके घर गए तो उसके घर को देखकर वाकई ऐसे लग रहा था कि ये लोग बहुत ज़्यादा गरीब हैं। पता चल रहा था कि इसके पास कुछ भी नहीं है। उसकी माँ सच में बीमार थी और उसका एक छोटा सा भाई और एक बहन भी थी। उसका बाप कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। उसने अपनी माँ को हार दिखाया और कहा कि देखिए अम्मी, मैंने मुकदमा वापस ले लिया है, मगर उन लोगों ने ज़मीन के बदले हमें ये हार दे दिया है। मैं बहुत मुश्किल से जाके लाई हूँ। तो उसकी माँ अपनी बेटी की शक्ल देखने लगी और कहने लगी कि ये तेरे मुंह पे ज़ख्म कैसे लगे हैं, क्या तू गिर गई थी? तो वो कहने लगी कि हाँ, वो मैं रास्ते में गिर गई थी ना, इसलिए। उसने मुझे बाहर बिठाया और कहा कि आप पानी पियेंगे। इसकी छोटी बहन मेरे लिए पानी लेकर आई और मैं बैठा ये सोच रहा था कि वाकई इतनी अजीब बात है। अब कोई भी इस वीडियो को देखेगा तो वो यही समझेगा कि इस लड़की ने ये हार चोरी किया है, और वीडियो तो उसकी मैंने अगर बनाई है तो किसी और ने भी ज़रूर बनाई होगी। कल को ये वीडियो वायरल भी हो सकती है और लोग किसको बुरा कहेंगे, मगर इसमें तो इसकी कोई गलती नहीं थी। थोड़ी देर वहाँ बैठा, उसके बाद मैं अपनी दुकान में आ गया। मगर मुझे उस लड़की को यहाँ लाते हुए लोगों ने देख लिया था। वो मुझसे सवाल जवाब करने लगे। मैंने उनको बात समझाने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि आजकल तो ऐसे ऐसे लोगों के पास हथकंडे हैं, कहानियाँ हैं, और कहा कि उस लड़की की बातों में तुम आ गए थे। पता नहीं वो चोर थी या नहीं, या जिसने इसका हाथ चुराया वो चोर थी,
बस जो भी थी, अब तुम इस मामले से दूर ही रहना क्योंकि तुम्हारी भी वीडियो बन गई होगी। मैंने कहा कि नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ हुआ होगा, मगर मुझे क्या पता था। आज 8 दिन हो गए इस बात को और ये वीडियो वायरल हो गई और पूरे पाकिस्तान में फैल गई। जिस तरह मैंने वीडियो बनाई उसी तरह और लोगों ने भी वीडियो बनाई थी। हमारी आवाम के पास करने का कोई और काम नहीं है, इसलिए ऐसी वीडियो बनाना, देखना, वायरल करना इनकी अव्वलीन तरजीह है। कुछ दिन इसी तरह गुजर गए। मुझे एक दिन फिर आयशा बाज़ार में मिली। वो मेरा शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे लिए मिठाई का डिब्बा लाई थी। उसने कहा कि वो हार मैंने बेच दिया है, हमारे कुछ कर्जे थे वो भी उतार दिए हैं, अपने घर वालों को अच्छे घर में शिफ्ट किया है, मेरी अम्मी का इलाज हो रहा है। 10-15 दिन में मैं इतनी मसरूफ़ थी, नहीं तो पहले ही आपका शुक्रिया अदा करने के लिए आ जाती। वो बुर्का पहन के आई थी ताकि मुझे कोई भी ना पहचान सके। मैंने कहा कि इसकी ज़रूरत नहीं थी, तो उसने कहा कि अगर आप मेरी मदद नहीं करते तो पता नहीं मेरे साथ क्या होता। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी बहुत मदद की है। मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ और आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। कोई ज़रूरत नहीं थी, बस शुक्रिया बोल दिया, यही काफ़ी है। वैसे भी आज मैं अपने गांव जा रहा था। उसने कहा फिर आप ये मिठाई का डिब्बा अपने घर वालों को दे दीजिएगा, वो खा लेंगे। वैसे भी लाहौर की मिठाई तो बड़ी मशहूर है ना, उन लोगों के लिए तो नहीं होगी। मैंने कहा कि हाँ, ये बात तो है। छोटी बहन कह रही थी कि भैया मिठाई लेकर आना। मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं उसे कहता कि मैं ले आऊँगा। वो इस बात पे हंसने लगी। उसने कहा कि फिर आप ना लेकर जाते तो उसको क्या बहाना करते। मैंने कहा कि मैं उसको ये कह देता कि दुकान बंद थी, उसे क्या पता कि यहाँ एक नहीं हज़ारों दुकानें हैं। हम दोनों ही इस बात पे हंसने लगे। उसने फिर से मेरा शुक्रिया अदा किया और वहाँ से चली गई। मैंने मिठाई का डिब्बा बैग में रख लिया और अड्डे की तरफ चला गया। मैं अपने गांव आ गया। मेरा गांव सरगोदा में था। हम लोग खुश आप में रहते थे। घर आया तो मेरी माँ बहुत खुश हुई। दरअसल मैं इसलिए आया था कि वीडियो वायरल हो गई थी और मुझे लग रहा था कि कहीं कोई मुझे आके ना पकड़ ले, इसलिए मैं अपने गांव आ गया था। सोचा कि इसी में आफियत है। मैंने वो मिठाई का डिब्बा निकाला। मेरी बहन ने आते ही कहा कि मेरी मिठाई लेकर आए हैं क्या? तो मैंने कहा कि हाँ, लाया हूँ। मैंने डिब्बा इसके हवाले किया। वो डिब्बा लेके भाग उठी। मेरी माँ ने उसे डिब्बा ले लिया और कहा कि अभी नहीं खोलना, खाने के बाद खाएंगे। हम सब ने खाना खाया और फिर मेरी माँ ने कहा कि जा गुड़िया, अब डिब्बा ले आ, मुँह मीठा कर लेते हैं। वैसे भी मैंने कुछ मीठा नहीं बनाया, ये अचानक जो आ गया। और जब हम लोगों ने वो डिब्बा खोला तो हम लोग हैरान रह गए, क्योंकि डिब्बे के अंदर तो मिठाई न थी। मेरी माँ की आंखों में तो आंसू आ गए। मेरी बहन नाचने लगी और मेरी हालत फिर से वैसी ही हो गई जैसे उस दिन हो गई थी। उस डिब्बे में मिठाई नहीं थी, बल्कि उस डिब्बे के अंदर पैसे थे। मुझे नहीं पता कि वो कितने पैसे थे, मगर लाखों रुपए होंगे। जब मैंने उन पैसों को इधर उधर किया तो हैरान रह गया। वो वाकई असली पैसे थे। उसके अंदर एक छोटा सा ख़त भी था। मैंने जल्दी जल्दी उस ख़त को खोला तो उस ख़त में लिखा था कि अगर मैं आपको ये पैसे दे देती, आप कभी भी ना लेते। मुझे पता चला कि आप ही गरीब हैं और एक गरीब ही दूसरे गरीब का दर्द समझ सकता है, इसलिए मैंने आपके लिए ये पैसे रखे हैं। ये 4 लाख रुपए हैं। मैं आपको और पैसे भी देती, मगर अभी मुझे कुछ पूरे पैसे नहीं मिले हैं। आपने मेरी जान बचाई है, मेरी इज्जत बचाई है, मेरी बहुत मदद की है, इसलिए आपका शुक्रिया अदा करने के लिए ये पैसे दे रही हूँ। अगर आपको नहीं रखने तो आप अपनी अम्मी को दे दीजिएगा और इनको कहिएगा कि उनकी बेटी ने दिए हैं, क्योंकि उनके बहादुर बेटे ने उनकी बेटी की इज्जत को बचाया है। मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। ये वो ज़माना है जहाँ कोई किसी को 1 रुपया नहीं देता। और उस मेरी माँ भी तो बीमार थी। मैंने भी अपनी माँ का इलाज करवाने का इरादा किया और अपनी बहन को अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया और बाकी के पैसे अपनी माँ के पास ही रखवा दिए। मैंने कहा कि अब इनको पास ही रखना। आप कह रही थी ना कि तेरी कमाई से घर नहीं चलता है, अब इन पैसों में से थोड़े थोड़े लगाना। जब मैं पैसे कम भेजूं तो उनमें से पूरे कर लेना। कुछ वक्त तो अच्छा गुजर जाएगा, बाकी अल्लाह मालिक है। मेरी माँ भी खुश हो गई। आप लोगों में से भी बहुत से लोगों ने वो वीडियो देखी होगी। आप लोगों को भी ऐसे लगा होगा कि लड़की है, कोई गलत काम ही कर रही होगी, इसीलिए लोगों ने इसके साथ ये सलूक किया है। या फिर ये वीडियो बना रही होगी और मशहूर होने के लिए इसने ये जानबूझ के किया है, मगर असल में वो बेचारी मजबूर थी।
اس کو مدد کی ضرورت تھی اور میری طرح اس کی مدد کرنے والے وہاں بہت سے لوگ تھے، مگر مدد نہیں کر پا رہے تھے۔ میں نے اسے وہاں سے بچایا اور اللہ نے مجھے انعام بھی دے دیا۔ اب میں آپ لوگوں تک یہ کہانی کسی طرح سے پہنچا رہا ہوں۔ خدا کرے کہ یہ کہانی آپ تک پہنچ جائے اور آپ لوگوں کو بھی اصل کہانی کے بارے میں پتہ چل جائے۔ باقی میرے لیے بھی دعا کیجیے گا اور اس لڑکی کے لیے بھی، اور اگر کبھی آپ بھی کہیں ایسا معاملہ دیکھیں تو مدد کرنے کی کوشش کریں۔ مدد ضرور کریں، مگر آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔